रहीम। इतवार को इलेक्शन है मोहसिन नगारी का, बल्ले के ऊपर वो लड़ रहा है। जामपुर के लोगों को मेरा ये पैगाम है, आपने ये जो खौफ की फिजा फैला रहा है, ये पीडीएम का जो नुमाइंदा है, न्यूट्रल्स जिसके साथ मिले हुए हैं और जो नामालूम अफराद हिरासा खौफ फैला रहे हैं लोगों पे, फसलों के ऊपर, उन किसानों की फसलों के ऊपर जो इनकी मदद करने के लिए नहीं तैयार, उनके ऊपर ट्रैक्टर चला रहे हैं, एफआईआर काट रहे हैं, उठा रहे हैं एफआईआर के बगैर। एक मकसद है कि किसी तरह जामपुर के लोग इतने खौफजदा हो जाए कि वो इलेक्शन के लिए इतवार को निकले ना। आपने सब ने निकलना है, इस खौफ के बुत को तोड़ना है, इस जुल्म को आपने शिकस्त देनी है। और जितनी तादाद में आप निकलेंगे इंशाअल्लाह इनके हर हरबे धांधली के भी बावजूद इंशाअल्लाह मोहसिन नगारी जीतेगा। इतवार को इलेक्शन है मोहसिन नगारी का, बल्ले के ऊपर वो लड़ रहा है। जामपुर के लोगों को मेरा ये पैगाम है, आपने ये जो खौफ की फिजा फैला रहा है, ये पीडीएम का जो नुमाइंदा है, न्यूट्रल्स जिसके साथ मिले हुए हैं और जो नामालूम अफराद हिरासा खौफ फैला रहे हैं लोगों पे, फसलों के ऊपर, उन किसानों की फसलों के ऊपर जो इनकी मदद करने के लिए नहीं तैयार, उनके ऊपर ट्रैक्टर चला रहे हैं, एफआईआर काट रहे हैं, उठा रहे हैं एफआईआर के बगैर। एक मकसद है कि किसी तरह जामपुर के लोग इतने खौफजदा हो जाए कि वो इलेक्शन के लिए इतवार को निकले ना। आपने सब ने निकलना है, इस खौफ के बुत को तोड़ना है, इस जुल्म को आपने शिकस्त देनी है। और जितनी तादाद में आप निकलेंगे इंशाअल्लाह इनके हर हरबे धांधली के भी बावजूद इंशाअल्लाह मोहसिन नगारी जीतेगा। आज जो शहबाज शरीफ ने अभी एक ये बड़ी लंबी सी तकरीर की, जिसमें से मैं एक ही चीज़ समझा हूं कि वो ये तैयारी करवा रहा है कौम को कि क्योंकि आईएमएफ से हमने अग्रीमेंट करनी है, इसलिए कौम तैयार हो जाए मजीद और महंगाई के लिए। मुझे इसकी बाकी चीज़ें जो भी हैं वो तो उनके ऊपर बात करने का कोई फ़ायदा नहीं। असल बात यह है कि आज शहबाज शरीफ कौम को कह रहा है कि मजीद और महंगाई के लिए कौम तैयार हो जाए। मैं सबसे पहले सवाल शहबाज शरीफ से पूछता हूं कि क्या आपको पता है ये सोशल मीडिया का ज़माना है। अब जब भी जो बात करते हैं तो अब एक ऐसा ज़माना आ गया है कि एकदम वो आपकी पुरानी तकरीरें और आपकी जो भी आपने पहले लोगों से वादे किए हुए हैं वो सब एक मिनट में वो निकाल के सामने ले आते हैं। ये है सोशल मीडिया का ज़माना। सिर्फ चले जाएं कि आपने जब हमारी हुकूमत थी तो आपने किस किस्म की तकरीरें की, आपने कैसे कौम को बताया कि लोग महंगाई में डूब गए हैं, पेट्रोल की कीमत 2 रुपए बढ़ गई, बिजली 2 रुपए यूनिट बढ़ गई और मार्च करो इस्लामाबाद में, गिरा दो इस हुकूमत को। क्या आपको याद है? अगर आपको याद नहीं तो ये सोशल मीडिया आपके सामने ले आएंगे आपकी सारी तकरीरें। हुकूमत गिराई, आप उस साजिश का हिस्सा थे। आप और यासिर जरदारी और वो जो तीसरा वो आपके साथ, आपका जो भाई बैठा हुआ था लंदन में और वो जो एक्स आर्मी चीफ, आपने मिलकर ये किया और शामिल कर लिए बैरूनी ताकतों को, उनको बताया कि कितना इमरान खान आपके खिलाफ है। तो उन सब ने मिलकर ये हुकूमत गिराई। आपने वादा किया कि एकदम मुल्क ठीक हो जाएगा, एकदम खुशहाली आ जाएगी। 10 महीने में जो इस पाकिस्तान के साथ हुआ है, दुश्मन भी पाकिस्तान से ये ना करे। 10 महीने के अंदर पाकिस्तान की 50 साल के अंदर, पाकिस्तान की तारीख में 50 साल में सबसे ज्यादा महंगाई हुई है। हम जब गए थे, जब आपने पूरी 3 लॉन्ग मार्चेस हुई महंगाई के खिलाफ, आपकी सारी पीडीएम ने की, तो तब 12 से 12.5% महंगाई थी। आज 3 गुना महंगाई उससे ज्यादा है। जब आपने इतनी लंबी तकरीर में कहा ना कि अभी मजीद और महंगाई के लिए लोग तैयार हो जाएं, तो अभी 3 गुना ज्यादा महंगाई है जब
آپ نے ہماری حکومت گرائی تھی. اور آپ نے جب حکومت گرائی تھی اور آپ نے یہ جو 3 گنا زیادہ مہنگائی کی تھی, تو کیا ہوا تھا؟ ہمارے زمانے میں ہم بھی آئی ایم ایف کے 2.5 سال پروگرام میں تھے. تو اگر آپ آئی ایم ایف کے کندھے پہ بندوق چلا رہے ہیں تو ہم 2.5 سال آئی ایم ایف کے پروگرام میں تھے. اس کے اوپر کورونا ساری دنیا کے اندر ایک وبا آئی تھی. اس کی وجہ سے سپلائی لائنز افیکٹ ہوئی تھی. جب سپلائی لائنز افیکٹ ہوئی تھی تو ساری دنیا میں مہنگائی آئی تھی. جس کو کموڈٹی سپر سائیکل کہتے ہیں وہ ساری دنیا کو ہٹ کیا تھا. انرجی کی قیمتیں, تیل کی قیمت خاص طور پہ اوپر چلی گئی تھی. ہمارے دور میں تیل کی قیمت $110 سے $115 بیرل پہ گئی تھی. آج وہ $75 سے $85 پہ ہے. تو جو اصل وجہ تھی مہنگائی کی وہ تو تیل تھا. تو اب تو تیل نیچے آ گیا ہے. آج جو گھی ہمارے زمانے میں تھا وہ آج کل جو پام آئل جو باہر سے لے کے آتے ہیں, جو امپورٹ کرتے ہیں, وہ دگنا تھا آج کے مقابلے میں. آج گھی کتنا مہنگا کیوں ہے؟ آج ڈیزل اور پٹرول اتنا مہنگا کیوں ہے؟ 100 روپیہ زیادہ ہے ہمارے دور سے. اور کیا وجہ کہ روپیہ گر گیا؟ تقریباً $100 مہنگا ہوا ہے. میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہوا کیا؟ اس ملک میں سیلاب آئے ہیں, جس طرح ہمارے دور میں وہ وبا آئی. اس ملک میں زلزلے آئے ہیں, لیکن کبھی اس طرح کی مہنگائی نہیں ہوئی. اور آپ کے دور میں کسی چیز کے نہ ہونے کی وجہ سے یہ مہنگائی ہوئی ہے. تو آج یہ جو آپ نے جو آج بھی پاکستان کی تاریخ میں پھر سے 50 سال میں سب سے زیادہ مہنگائی ہے اور ہمارے دور سے 3 گنا زیادہ مہنگائی ہے. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ آئی ایم ایف سے ہم نے اگریمنٹ کرنی ہے, ابھی مزید اور مہنگائی کے لیے تیار ہو جاؤ. اور پھر یہ جو سارے لوگ آپ نے بٹھا کے یہ عوام کو یہ تیاری کروائی تھی مزید اور مہنگائی کی, تو میں سمجھا کہ آپ کوئی فیصلہ کریں گے. ہم امید ہی رکھتے رہے کہ شاید آپ کو کوئی عوام کی فکر ہو اور آپ ایسی سٹیٹمنٹ دے دیں کہ آپ نے اور یہ جو آصف زرداری نے اور آپ کے خاندانوں نے جو 30 سال سے پیسہ چوری کر کے ملک سے باہر لے کے گئے ہیں, جو لندن کے سب سے مہنگے علاقے میں 4 لگژری فلیٹس ہیں, سب سے برطانیہ کا پرائم منسٹر وہاں نہیں رہ سکتا. بیٹا رہتا ہے جو کہ 9 ارب پرانے, اب 10 ارب کا کم از کم وہ جو پراپرٹی ایک بیٹا رہتا ہے, 1 ہائیڈ پارک. باقی ان کے بزنس انٹرسٹ ہے, ان کے بینامی پراپرٹیز ہیں, زرداری کی بینامی پراپرٹیز ہیں. 30 سال سے ملک سے پیسہ چوری کر کے باہر لے کے جا رہے ہیں. تو شاید آپ کے اندر کوئی تکلیف ہوتی ہے عوام کی کہ وہ آدھا بھی پیسہ پاکستان میں لے آئیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اتنی مہنگائی نہ کرنی پڑتی. تو لوگوں سے قربانیاں لے رہے ہیں, لوگوں کو بار بار پہلے یہ مہنگائی کر کے مزید اور قربانی لینا چاہتے ہیں. کوئی اپنی بھی قربانی دے دیں. یہ جی ہم سرکاری گاڑیاں کم کر دیں گے تو پتہ نہیں گورنمنٹ وہ جو زمینیں ہیں وہ بیچ دیں گے. اس سے لوگوں کو پاگل نہ بنائیں. اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں جو چوری کا پیسہ باہر رکھا ہوا واپس لے کے آئیں. حال یہ ہے کہ جو جب 100 روپیہ گرا ڈالر کے بنسبت, تو اس کا مطلب کہ یہ قوم کی 100 روپے دولت میں کمی آئی. اور آپ کے جو ڈالروں میں باہر پیسے پڑے ہوئے ہیں, جو آپ کا سارا ٹبر باہر گیا ہوا ہے,